वज़ीर आज़म से अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा का राबिता, मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल, ईरान इसराइल तनाज़े पर तबादला ख्याल, शहबाज शरीफ का कशीदगी के पुरअमन हल पर जोर, खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार का यादा, जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए पाक भारत बामानी मुज़ाकरात की ख्वाहिश का इजहार, कश्मीर सिंध तास मुआहदे और इंसदाद दहशतगर्दी समेत तमाम तस्वीया तलब मसाइल पर बातचीत की पेशकश, दोनों रहनुमाओं का तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई और दिफाई शोबों में ताउन बढ़ाने पर भी इत्तेफाक, शहबाज शरीफ की सदर ट्रंप की जुर्रतमंदाना क़यादत की तारीफ, पाकिस्तान आने की दावत, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और अमरीकी सदर की हालिया मुलाकात पर इत्मीनान का इजहार, मार्को रूबियो की इंसदाद दहशतगर्दी के लिए पाकिस्तानी कोशिशों की तारीफ, अमरीका के मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करा दी। ये इंडिया की बड़ी नाकामी है। बिलावल भुट्टो का सिफारती मिशन के बाद वतन वापसी पर कराची में खिताब, कहा आलमी बिरादरी हमारा मौकिफ मान गई, कश्मीर अब भारत का अंदरूनी मामला नहीं रहा, इसे सिंध तास मुआहदा भी मानना पड़ेगा वरना तमाम 6 दरिया पाकिस्तान के होंगे। पानी जिंदगी और मौत का मामला है, हम जंग के लिए तैयार हैं लेकिन सिंधु पर समझौता नहीं करेंगे। पीपी चेयरमैन का दहशतगर्दी के खात्मे का अज़्म, बोले पाकिस्तान और भारत को मिलकर अमन के दुश्मनों का मुकाबला करना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस का ईरान और इसराइल के दरमियान फौरी जंगबंदी का मुतालबा, सलामती कौंसिल से खिताब में कहा अमन को मौका दिया जाए, कशीदगी का हल सिफारतकारी से ही मुमकिन है, तनाज़ा बढ़ा तो कोई भी कंट्रोल नहीं कर सकेगा। पाकिस्तान की जानिब से इसराइली जारहियत की सख्त अल्फाज में मजम्मत, सेहूनी हमलों ने खित्ते के अमन को संगीन खतरात में डाल दिया, आलमी बरादरी मुजरिमाना कार्रवाइयों पर इसराइल को जवाब दे ठहराए, पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार का मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात पर जोर। मशरिक़ वस्ता में पायदार अमन पूरी दुनिया की जरूरत, आलमी बिरादरी ईरान इसराइल तनाज़े के खात्मे के लिए इत्तफाक करे, चीनी सफीर का मुज़ाकरात का रास्ता अपनाने का मशवरा, इसराइल की जानिब से आम शहरियों को निशाना बनाना काबिल कबूल नहीं, सलामती काउंसिल सीज फायर के लिए किरदार अदा करे, रूसी मंदूब का मुतालिबा, अमरीकी मंदूब ने ईरान को कशीदगी का जिम्मेदार करार दे दिया, कहा अभी वक्त है ईरानी क़यादत दुरुस्त फैसला करे, इसराइल ने ईरान की जौहरी तंसीबात को निशाना बनाया, ताबकारी के शवाहिद नहीं मिले, IAEA सरबराह का खिताब। इसराइली जारहियत में अमेरिका भी फरीक है, जब तक हमले बंद नहीं होते मुज़ाकरात नहीं करेंगे, ईरानी वज़ीर ख़ारिजा का 2 टोक ऐलान। जिनेवा में ह्यूमन राइट्स काउंसिल से खिताब में अब्बास इराक़ची ने कहा 15 जून को अमेरिका के साथ मुआहदे की दस्तावेज़ात पर बात करने वाले थे, इसराइल ने हमला करके सिफारती अमल को धोखा दिया, हर सूरत अपनी खुद मुख्तारी का दिफा करेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा की बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी और यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदों से मुलाकात। ईरान में हुकूमत गिराना हमारा मकसद नहीं, इसराइली वजीर आजम का यू टर्न, नेतन्याहू ने कहा ईरान को एटमी हथियारों के हुसूल से रोकना पहला और मिसाइल प्रोग्राम खत्म करवाना दूसरा हदफ है, हमारा डिफेंस सिस्टम ईरानी मिसाइलों को नहीं रोक सका, सेहूनी फौज ने सच तस्लीम कर लिया, तेहरान के हमलों के बाद साइंसी मैदान में कई बरस पीछे चले गए, इसराइली साइंसदानों का एतराफ। आयरन डोम मिसाइल रोकने में नाकाम, ईरान ने इसराइल का बीर सबा टेक्नोलॉजी सेंटर तबाह कर दिया, आग भड़क उठी, 18 अफराद जख्मी, हैफा में भी शदीद नुकसान, इसराइल को मुंह तोड़ जवाब देते रहेंगे, दुश्मन के साथ वही सलूक होगा जिसका वो मुस्तहिक है, ईरानी सुप्रीम लीडर का फिर वाज़ेह पैगाम। सदर मसूद पिज़ेश्कियान बोले दुश्मन की जारहियत को गैर मशरू तौर पर रोकना ही जंग के खात्मे का वाहिद रास्ता है। इसराइल ईरान में शहरी अहदाफ को निशाना बनाने लगा, ईरानी वजारत सेहत की तेहरान में अस्पताल पर रॉकेट हमले की तस्दीक, सेहूनी फौज का मजीद दर्जनों अहदाफ को टारगेट करने, एक और एटमी साइंसदान को मारने का दावा, 60 तैयारों की मिसाइल प्रोडक्शन साइट्स और जौहरी तहकीकाती मरकज पर बमबारी, मोसाद का एक और एजेंट पकड़ा गया। वैसी वज़ीर ख़ारिजा इजलास आज इस्तांबुल में होगा, ईरान पर इसराइली हमलों के बाद की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार शिरकत के लिए तुर्की पहुंच गए, पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे, नायब वज़ीर-ए-आज़म की ग्रैंड यूथ अवार्ड की तकरीब में शिरकत। पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी जंग में फ्रंट लाइन पर रहा, दुनिया को पुरअमन और महफूज बनाने के लिए
بے پناہ انسانی اور معاشی قربانیاں دیں. بعض علاقائی عناصر دہشت گردی کو بطور ہائیبرڈ وارفیئر استعمال کر رہے ہیں. سفارتکاری اور بین الاقوامی قوانین کی پاسداری ہی امن کا واحد راستہ ہے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی واشنگٹن میں ممتاز اسکالر، سینئر تجزیہ کاروں اور عالمی میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو. پاکستان کا واضح موقف سامنے رکھ دیا. علاقائی کشیدگی میں کمی کے لیے فعال کردار کا عزم. کہا پاکستان میں آئی ٹی، زراعت، کانکنی اور معدنیات کے وسیع اور کم استعمال شدہ ذخائر ہیں. بین الاقوامی شراکت داروں کو مختلف شعبوں میں مشترکہ خوشحالی کے مواقع تلاش کرنے کی دعوت. اسلام آباد میں وزیراعظم کی مولانا فضل الرحمان کی رہائش کا آمد. جے یو آئی سربراہ کے صاحبزادے اسجد محمود پر حملے اور اغوا کی کوشش پر اظہار تشویش. شہباز شریف کا ملوث افراد کو جلد قانون کی گرفت میں لانے کا حکم. ملاقات میں سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال. ملک میں مثالی جمہوری حکومت نہیں، یہ ہائیبرڈ ماڈل ہے جس کے شاندار نتائج سامنے آ رہے ہیں. 90 کی دہائی میں اس ماڈل کو اپنایا جاتا تو آج پاکستان کے حالات بہت مختلف ہوتے. وزیر دفاع خواجہ آصف کا عرب میڈیا کو انٹرویو. کہا ہم نے باہمی مشاورت سے اختیارات تقسیم کر رکھے ہیں. وزیر اعظم تمام فیصلے آزادی کے ساتھ کر رہے ہیں. معاشی اور گورننس کے مسائل سے نجات تک یہی سسٹم چلتا رہے گا. مالیاتی بل میں متعارف کروائے گی ترامیم پر تحفظات دور کرنے کا مشن. وزیراعظم کی ہدایت پر اعلیٰ اختیاراتی کمیٹی قائم. وزیر خزانہ سربراہ ہوں گے. کمیٹی مجوزہ ترامیم کا دوبارہ جائزہ لے گی. سفارشات جلد شہباز شریف کو پیش کی جائیں گی. خیبر پختونخوا حکومت گرانے کی سازشیں جاری ہے. یہی کچھ ہوتا رہا تو کسی بھی وقت اسمبلی تحلیل کر دیں گے. وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور کی دھمکی. ویڈیو پیغام میں کہا صوبائی بجٹ پاس نہیں کرتے تو وفاق مالی ایمرجنسی کی بنیاد پر خیبر پختونخوا کا کنٹرول سنبھال لیتا. کوئی سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے. گورنر ہاؤس کراچی میں اجلاس کی اجازت نہ ملنے کا تنازع عدالت پہنچ گیا. سندھ ہائی کورٹ کا قائم مقام گورنر کے لیے دفتر کھولنے کا حکم. عمل درآمد کی رپورٹ پیر کو طلب کر لی. اجلاس کے لیے گیا تو بتایا گیا کامران ٹیسوری ملک سے باہر ہیں. دفاتر کی چابیاں ساتھ لے گئے. قائم مقام گورنر اویس قادر شاہ کا موقف. عدالتی احکامات کے بعد گورنر ہاؤس آمد. عملے سے ملاقات. اویس قادر کے الزامات غلط فہمی کا نتیجہ. مخصوص آفس پیشگی تیار تھا. مرکزی دفتر استعمال کرنا تھا تو بروقت آگاہ کرتے. ترجمان کا رد عمل. کامران ٹیسوری کی واقعے کی انکوائری کی ہدایت. کہا اویس قادر قابل احترام ہے. گورنر کی چابیاں ساتھ لے جانے سے متعلق بیان میں کوئی صداقت نہیں. پرنسپل سیکرٹری ساجد ابڑو کی تردید. بیوی سے لڑائی. کراچی میں سفاک شوہر نے 10 ماہ کے بیٹے کو چولہے پہ رکھ کر جلا دیا. کمسن تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل. پولیس نے مقدمہ درج کر لیا. ملزم گرفتار. امدادی پروگرام مذاق. کھانے کے لیے مٹی کے سوا کچھ نہیں بچا. غزہ میں فلسطینی بچہ بے بسی بیان کرتے ہوئے رو پڑا. صہیونی دہشت گردی جاری. اسرائیلی فوج نے پھر امداد کے منتظر فلسطینیوں پر گولیاں برسا دیں. 24 گھنٹے میں مزید 82 بے گناہ شہید. سما کی آواز. ملی نغموں کا سب سے بڑا مقابلہ. ملک بھر سے 16 بہترین آوازیں جادو جگائیں گی، لہو گرمائیں گی. استاد غلام علی خان، اسرار شاہ اور سارا رضا خان جج. سما کی آواز 22 جون سے 14 اگست تک ہر اتوار رات 11:05 پر صرف سما پر. قومی کھیل میں قومی ٹیم کی شاندار کارکردگی. پاکستان فرانس کو ہرا کر FIH نیشنز کپ کے فائنل میں پہنچ گیا. مقررہ وقت کے دوران مقابلہ 3-3 گول سے برابر رہا. فیصلہ پینلٹی شوٹ آؤٹ پر ہوا. پاکستان نے 3-2 سے فتح اپنے نام کی. گول کیپر منیب الرحمان نے آخری شوٹ بچا کر ٹیم کی منزل کو پار لگا دیا. فیصلہ کن مارکا آج نیوزی لینڈ سے ہوگا. اور چترال میں سالانہ شندور فیسٹیول کا آغاز. دنیا کے بلند ترین میدان میں گھڑ سواروں کی شاندار مہارت. چترال نے غزر کو 3 کے مقابلے میں 6 گول سے ہرا دیا. سیاحوں کی بڑی تعداد مقابلے سے لطف اندوز.